बने कि नेपाल के वजीर आजम KP शर्मा ओली ने करप्शन पर इस्तीफा दे दिया। वजीर दाखिला समेत 4 वज़ीरा पहले ही मुस्ताफी हो चुके। हुकूमती अरकान फरार होने लगे। वजीर खजाना को भागते हुए एक मुश्तमिल नौजवान ने फ्लाइंग किक लगाई। मुश्तिल मुजाहिरीन वजीर तवानाई के घर में घुस गए। खटमंडू एयरपोर्ट जुज़वी तौर पर बंद कर दिया गया। सोशल मीडिया पर आयत पाबंदी उठाने के बावजूद तब्दीली का मुतालबा करती जेंजी का पुरतशद्दुद एहतजाज जारी है। मुजाहिरीन ने नेपाल के साबिक वजीर आजम शेर बहादुर देउबा के घर को जला डाला। शर्मा ओली के निजी घर, सदर, वज़रा, सुप्रीम कोर्ट समेत मुतादिद सरकारी इमारतों को भी आग लगा दी। खटमंडू में कर्फ्यू के बावजूद मुजाहरे हो रहे हैं। सड़कें मैदान जंग बनी हुई हैं। मुजाहिरीन ने पार्लियामेंट के मरकजी दरवाजे को आग लगा दी, खिड़कियों के शीशे तोड़ दिए, कई गाड़ियां जला डाली। पुलिस से झड़पों में हलाकतें 20 हो गईं, सैकड़ों जख्मी हैं। नौजवानों की समाजी तंजीम हामी नेपाल ने एहतजाज का ऐलान कर रखा है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सबीर अब्दुल बासित साहब। बहुत शुक्रिया अब्दुल बासित साहब वक्त देने के लिए। नेपाल में ये जो सारी सूरत हाल पैदा हुई है वजीर आजम को उन्होंने जाने पर मजबूर कर दिया और जेंजी की जानिब से हमने देखा कि पुरतशद्दुद मुजाहरे किए गए और एहतजाज काम आ गया। जिस मकसद के लिए एहतजाज किया जा रहा था वो सारी सूरत हाल अब सामने है। ओवरऑल सूरत हाल को किस तरह से आप एनालाइज करेंगे? बहुत शुक्रिया। देखिए, नेपाल हमारा दोस्त मुल्क है। पाकिस्तान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और 19 जानों का ज़िया हुआ जिस पे हमें अफसोस है। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो एहतजाज वगैरह हो रहे हैं, वायलेंस है, ये ख़त्म होगा और नेपाल दोबारा एक लिहाज से अमन की जानिब आएगा। जहाँ तक किसी एहतजाज का ताल्लुक है, इसके रीज़न्स तो हो सकते हैं। करप्शन की बातें भी हो रही हैं और भी बहुत से रेफरेंसेस दिए जा रहे हैं। और ये भी याद रहे कि बड़े अरसे से नेपाल और भारत के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो भी काफ़ी ख़राब रहे हैं। और भारत, जैसा कि हम जानते हैं कि इस खित्ते में अपनी हेजेमनी को बरकरार रखना चाहता है। बांग्लादेश में शेख हसीना के जाने के बाद और नेपाल में जुलाई पिछले साल KP शर्मा ओली की हुकूमत के आने के बाद हमने एक बहुत सा देखा कि एक रेस्टलेसनेस हमें दिल्ली में नज़र आई, क्योंकि KP शर्मा ओली की जो हुकूमत थी उन्होंने जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं उन पे बड़ा एक लिहाज से स्ट्राइडेंटली उस पर अपने ख्यालात का इजहार किया और इंडिया से बारहा कहा कि आप इन डिस्प्यूट्स को सेटल करें। उसके बाद हम इससे पहले ये भी देखते हैं कि जब नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था 2015 में, तो उस वक्त भी भारत ने नेपाल का इकोनॉमिक ब्लॉकेट कर दिया था फॉर अबाउट 3-4 मंथ्स, क्योंकि वो उन कॉन्स्टिट्यूशंस में कुछ ऐसी प्रोविजन चाहते थे जिसके ज़रिए जो बॉर्डर रीजन की मधेसी जो ट्राइब है या रीजन है उसमें वो उनको ज़्यादा पॉलिटिकल रोल देना चाहते थे। तो भारत की एक पॉलिसी रही है टू इंटरफेयर इन रीजनल कंट्रीज। मेरा ये आई कांट कंसीव कि ये सारे प्रोटेस्ट के पीछे कहीं ना कहीं भारत का भी हाथ ना हो। और मुझे लगता है कि भारत की एक बड़ी एक स्कीम है, एक शरारत है। लेकिन जहाँ तक लोगों का ताल्लुक है, ऑब्वियसली अगर लोगों में कुछ ग्रीवेंसेस हैं जेन्युइन, तो वो बहरहाल एक पॉलिटिकल प्रोसेस के तहत ही एड्रेस होंगे। हम उम्मीद यही करते हैं कि भारत की ये सारी इंटरफेरेंस के बावजूद भी आई होप कि नेपाल के जो लोग हैं वो समझेंगे, सोचेंगे कि ये इनके पीछे सब कौन है और किसका हाथ है। जिस तरह से आप कह रहे हैं कि इसके पीछे भारत का हाथ हो सकता है, तो क्या समझते हैं कि इसके पीछे भारत के लिए क्या फायदा होगा, मुहर्रिकात क्या हो सकते हैं? देखिए, भारत जब से ये KP शर्मा ओली की हुकूमत आई है उनसे काफ़ी परेशान है, क्योंकि नेपाल की हुकूमत में, जैसे मैंने पहले कहा, एक तो जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं ख़ास तौर पे लिपुलेख रीजन वगैरह और काला पानी का जो इलाका है, इन सब में भारत ने कब्ज़ा कर रखा है। और नेपाल ओली की हुकूमत थी, उनको भारत में ये देखा जा रहा था या मोदी सरकार देखने की कोशिश कर रही थी कि उसका रुझान चीन की तरफ हो रहा है। और चूंकि नेपाल ट्रेडिशनली भारत पे डिपेंडेंट है, क्योंकि लैंड लॉक्ड कंट्री है, तो नेपाल अपनी ट्रेड इकोनॉमिक जो है वो काफ़ी इस पे डिपेंडेंट है भारत पे। तो नेपाल ने एक लिहाज से चीन को भी इनवाइट किया, BRI में भी शामिल होने की कोशिश वो कर रहे हैं। तो ये भी चीज़ें जो हैं भारत को किसी तरीके से सूट नहीं करती कि जो उसके इमीडिएट
نیبرز ہیں وہ کسی طور بھی چین کے انفلوئنس میں آئے. تو مجھے تو کوئی شک نہیں ہے اس میں کہ بھارت کا یقیناً اس وائلنس کو فردر اسٹروک کرنے میں یقیناً بھارت کا ہاتھ ہے. تو عبدالباسط صاحب، نیپال میں جو اس وقت صورتحال پیدا ہوئی ہے، خطے میں کیا مفادات ہو سکتے ہیں اور مستقبل اس کا کیا ہوگا؟ دیکھیے، ہم تو نیپال کے لیے جو ہے خیر خواہی کا جذبہ ہی رکھتے ہیں. اب پرائم منسٹر اولی نے پریزیڈنٹ کو اپنا ریزگنیشن پیش کر دیا ہے. کانسٹیٹیوشن یہ بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، لیکن بات جو ہو رہی ہے نیپال میں اس وقت یہی ہے کہ انٹرم سیٹ اپ بنے گا یا پھر فوج سنبھالے گی. لیکن مجھے لگتا ہے کوئی انٹرم سیٹ اپ بن جائے گا. جو میئر ہیں کھٹمنڈو کے، وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بڑے پاپولر ہیں، حالانکہ ان کا تعلق بھی مدیسی ٹرائب سے ہی ہے، جو کہ ایک انڈین ٹرائب آپ سمجھ لیں نیپال میں ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو کہ ہم تو بہرحال یہی وش کرتے ہیں کہ اگلے آنے والے دنوں میں حالات قابو میں آ جائیں اور ایک انٹرم سیٹ اپ بنے اور دوبارہ الیکشنز ہوں نیپال میں. جس طرح کہ ماضی میں بھی دیکھیں نا، پچھلے تقریباً 14 سالوں میں یا 16 سالوں میں 14 حکومتیں تبدیل ہو چکی ہیں نیپال میں. تو بھارت کی ایک کوشش ہے کہ وہ اس نیپال کو اپنے پہ ڈیپینڈنٹ رکھے، اور بھی طور ہو سکتا ہے جب وہ انسٹیبل رہے، اکنامکلی ڈیپینڈنٹ رہے، تاکہ وہ اپنی اس کو ڈکٹیشن دیتا رہے اور اس کو چائنا اس کے انفلوئنس سے بچائے. اچھا عبدالباسط صاحب، ہم نے بنگلہ دیش میں دیکھا صورتحال یہی تھی، لیکن وہاں پر ہم نے دیکھا کہ ایک تحریک ایک عرصے سے چل رہی تھی، اور جب معاملات طے نہیں پائے اس کے بعد اس طرح کی صورتحال پیدا ہوئی. نیپال میں کیا سمجھتے ہیں، یکدم سے اس طرح سے صورتحال پیدا ہونا یقینی طور پر پیچھے سے کوئی معاملات چلتے آ رہے ہوں گے؟ ڈیفینیٹلی. دیکھیے نا، سارا جو جنزی جو ہے، اور سارے انہوں نے سوشل میڈیا کا استعمال کیا بنیادی طور پہ، اور یہ سوشل میڈیا جہاں ایک بلیسنگ ہے وہاں ایک بہت بڑی، میں سمجھتا ہوں کہ اب تو نظر آ رہا ہے ممالک میں کہ اس سے زیادہ بری چیز بھی کوئی نہیں ہے فرینکلی اسپیکنگ. لیکن آبویسلی کچھ لوگوں کی ڈیفینیٹلی جو پولیٹیشینز ہیں، چاہے وہ اولی ہوں یا دویبا ہوں یا پرچندہ ہوں ان سے پہلے، ان کے بارے میں بھی کرپشن کی بہت سی باتیں تو ہوتی رہی ہیں. اور اگر عوام اٹھی ہے کسی نہ کسی طور ان کرپشن کے خلاف، تو وہ بھی ایک لحاظ سے وہ جینوئن گریونسز ہیں. لیکن میں صرف یہ جو ایمفیسس میں دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک تو دیکھیے نا، ایک جینوئن آرگینکلی ایک چیز اٹھتی ہے، لیکن پھر یہ ہے کہ کچھ طاقتیں اس کو اپنے مقاصد کے لیے بھی استعمال کرتی ہیں، اور نیپال کے معاملے میں ایگزیکٹلی یہی ہوا ہے. اور بنگلہ دیش میں تو ہم نے دیکھا کہ پورا 16 سال کا شیخ حسینہ کا ایک پیریڈ تھا، ایک دور تھا جس میں کرپشن، وہ تو ڈکٹیٹر بن گئی تھی لٹرلی اسپیکنگ. یہ اولی صاحب تو ابھی جولائی 2024 میں الیکٹ ہو کے آئے تھے، تو وہ حالات جو بنگلہ دیش میں تھے وہ یہاں پہ نہیں تھے. تو بنگلہ دیش میں تو ایک جنمن تحریک چلی، اسٹوڈنٹس کی تحریک، جنہوں نے ایک 16 سال کی جو حکومت تھی شیخ حسینہ کی اس کو اٹھایا. لیکن اولی کی جو تحریک ہے، اولی کی جو گورنمنٹ تھی، یہ ایکچولی آپ کہہ سکتی ہیں کسی حد تک انڈیا کے جو بھارت کے ساتھ جو ایشوز تھے اس کو زیادہ. عبدالباسط صاحب، اسی بات کو آپ کی کنٹینیو بھی کریں گے.